हेलो फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स अब हमारा टॉपिक है हुम्म सफ़राविया। तो सबसे पहले इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। तो जिन बुखारों में सफ़रा का ज़ोर होता है यानी कि सफ़रा की तौलीद इत्दाल से बढ़ जाती है, जो अमूमन उफ़ूनत की वजह से होता है, ये हुम्म सफ़रावी कहलाते हैं। इनकी मिसाल हुम्म अजामिया यानी कि मलेरिया है। ठीक है। तो जिन बुखारों में सफ़रा का ज़ोर ज़्यादा होता है या सफ़रा की तौलीद एतदाल से बढ़ जाती है, यानी कि सफ़रा जो होता है, बाइल जिसको कहते हैं, वो अगर नॉर्मल जितना बनना चाहिए उससे ज़्यादा बनने लगता है बॉडी के अंदर, उसकी प्रोडक्शन बढ़ जाती है, सिक्रीशन बढ़ जाता है, तो उमूमन क्या होता है, कभी कभी ज़्यादातर केसेस में उफ़ूनी बुखार उफ़ूनत की वजह से उसमें उफ़ूनत हो जाती है और उफ़ूनत की वजह से हुम्म सफ़रावी हो जाते हैं। ठीक है। उफ़ूनत पैदा हो जाती है, उसमें ज़्यादातर केस में उफ़ूनत पैदा हो जाती है और उसके बाद जो है हुम्म सफ़रावी हो जाता है। और इसकी मिसाल क्या है, हुम्म अजामिया यानी कि मलेरिया फ़ीवर है। मलेरिया फ़ीवर जो है हुम्म सफ़राविया की मिसाल है। उसके बाद हुम्म सफ़राविया की अक़साम क्या हैं। तो ग़िब लाज़िमा, ग़िब दायरा। ग़िब लाज़िमा, ग़िब दायरा, जैसे कि पीछे बताया था मैंने कि हुम्म सफ़रावी की अक़साम है ग़िब लाज़िमा और ग़िब दायरा। ठीक है। और एक टाइप जो छूट गया था, जो मैं बता रहा था, हुम्म मुहर्रिक़ा, वो भी इसका टाइप है। ठीक है। तो हुम्म लाज़िमा, हुम्म दायरा, हुम्म मुहर्रिक़ा, तीन इसके टाइप हैं हुम्म सफ़राविया के। सबसे पहले हुम्म लाज़िमा है, उसके बाद ग़िब लाज़िमा, ग़िब दायरा, और ग़िब दायरा की दो किस्में, ग़िब ख़ालिसा और ग़िब गैर ख़ालिसा। ठीक है। उसके बाद हुम्म मुहर्रिक़ा, हुम्म मुहर्रिक़ा आता है तीसरा टाइप, और इसकी दो किस्में हैं, मुहर्रिक़ा सफ़राविया, मुहर्रिक़ा बलगमिया। मुहर्रिक़ा सफ़राविया, मुहर्रिक़ा बलगमिया। तो ये इसके अक़साम हो गए। इनको डिटेल में अब हम देखते हैं यहाँ पे। सबसे पहले है ग़िब लाज़िमा। ग़िब लाज़िमा के क्या है, इन सफ़रावी बुखार को ग़िब लाज़िमा कहते हैं जिनमें बुखार हर तीसरे रोज़ हो जाता है। ठीक है। उन सफ़रावी बुखार को ग़िब लाज़िमा कहते हैं जिनमें बुखार हर तीसरे रोज़ हो जाता है, उसे ग़िब लाज़िमा कहते हैं। ग़िब दायरा क्या है, जिन सफ़रावी बुखारों में बुखार की बारी यानी नौबत तीसरे रोज़ होती है, उसे क्या कहते हैं, ग़िब दायरा कहते हैं। ठीक है। उसे क्या कहते हैं, ग़िब दायरा। तो ये लाज़िमा की किस्म है ग़िब लाज़िमा, और दायरा की किस्म है ग़िब दायरा। ठीक है। ये आप लोगों को मालूम है ऑलरेडी। बुखार की शिद्दत के लिहाज से ग़िब दायरा की दो किस्में होती हैं। ठीक है। सबसे पहले ग़िब ख़ालिसा, इसमें बुखार की नौबत 4 से 7 घंटे तक होती है। ग़िब ख़ालिसा में, जो ग़िब ख़ालिसा है, इसमें बुखार की नौबत 4 से 7 घंटे तक होती है। और ग़िब गैर ख़ालिसा में अगर बुखार की नौबत 7 घंटे से तजावीज़ कर जाए तो उसे ग़िब गैर ख़ालिसा में शुमार करते हैं। यानी कि 7 घंटे से अगर ऊपर हो जाए जो उसकी नौबत है, यानी बुखार की बारी आई और वो 7 घंटे से भी ज़्यादा वक्त तक रुकी हुई है, ठीक है, तो जो है ग़िब गैर ख़ालिसा में उसको कंसिडर किया जाएगा। तो ये इसके दो किस्में हो गई ग़िब दायरा के अंदर। अब आता है हुम्म मुहर्रिक़ा। हुम्म मुहर्रिक़ा क्या है, जिन बुखारों में हर तीसरे रोज़ ना बारी होती है और ना शिद्दत होती है, बल्कि बुखार यकसा तौर पर कायम रहता है। ना बारी होती है और ना ही इसमें शिद्दत होती है, बल्कि जैसा बुखार आया वैसे का वैसे ही सेम रहता है बुखार, तो उसे बोलते हैं हुम्म मुहर्रिक़ा। शिद्दत के लिहाज से इसकी दो किस्में हैं, हुम्म सफ़राविया, हुम्म बलगमिया। ठीक है। तो इसके अंदर भी बलगमिया आ रहा है। ठीक है। हुम्म सफ़रावी के अंदर भी बलगमिया आ रहा है क्योंकि वो मुहर्रिक़ा का टाइप है। ठीक है। मुहर्रिक़ा का टाइप है हुम्म सफ़राविया और बलगमिया। और कैसे, किस तरह से देखते हैं। तो हुम्म मुहर्रिक़ा सफ़राविया में अवारिज़ निस्बतन शदीद होते हैं। जो हुम्म मुहर्रिक़ा सफ़राविया है उसमें अवारिज़ निस्बतन शदीद होते हैं। क्यों होते हैं, जैसे कि मैंने प्रीवियस लेक्चर में बताया था कि जो सफ़रा और दम की वजह से जो है जो बुखार होता है वो एक्यूट नेचर का होता है, यानी कि हाद होता है। ठीक है। और बलगम सोदा की वजह से मुज़मिन यानी क्रोनिक होता है। तो जो हाद वाले होते हैं यानी एक्यूट वाले होते हैं, गर्म खिलतों की वजह से, वो क्या होते हैं, जो बहुत आते हैं, वो बुखार आते हैं, आने के बाद जो है बहुत तेज़ वाले नेचर के होते हैं। ठीक है। और पेशेंट को बहुत जल्दी आवारिज़ात यानी कॉम्प्लिकेशन देकर उसको वीक करके और जल्दी से चले जाते हैं ये बुखार। तो ये एक्यूट नेचर के होते हैं। तो इसमें क्या है, हुम्म मुहर्रिक़ा सफ़रावी में अवारिज़ निस्बतन ज़्यादा होते हैं, तो अवारिज़ात इसमें ज़्यादा होंगे, यानी कि कॉम्प्लिकेशंस जो हैं इसके वो ज़्यादा होंगे, क्योंकि ये सफ़रा की वजह से हो रहा है ना। सफ़रा क्या है, गर्म खिलते हैं, जिसकी वजह से एक्यूट नेचर का बुखार होता है। तो ये आप इसका जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो समझ लेंगे तो आपको समझने में आसानी हो जाएगी। ठीक है। उसके बाद उसके टाइप को एक्सप्लेन नहीं किया है यहाँ पर इन्होंने, बस इतना बता दिया कि ये है क्या।
ٹھیک ہے, خالی ڈیفینیشن بتا دی. علامات کیا ہیں؟ علامات حمى صفراوی بخاروں میں غلبہ صفرا کی علامت پائی جاتی ہیں. اب دیکھو وہاں پہ خالی چاروں کی ڈیفینیشن بتا دی, 4-5 جتنے بھی ہیں سب کی ڈیفینیشن بتا دی, اور ڈیفینیشن بتانے کے بعد اب ان کی علامات اور ان کا جو کچھ بھی ہے سب ایک ہی بار میں ایکسپلین ہوگا کیونکہ سب کا سیم ہے. ٹھیک ہے, تو علامات کیا ہوں گی؟ حمى صفراوی بخاروں میں غلبہ صفرا کی علامت پائی جاتی ہے. ٹھیک ہے, تو جتنے بھی صفراوی بخار ہیں اس کے اندر صفرا کے بڑھنے کی علامت پائی جائے گی, یعنی کہ زرد کلر کا انسان دکھے گا, اس کو جو ہے اس کا ذائقہ کڑوا ہوگا. ٹھیک ہے, بے چینی ہوگی, کثرت عطش, اس کو پیاس بہت لگے گی کیونکہ یہ گرم خشک ہے. صفرا کیا ہے؟ گرم بھی ہے خشک بھی ہے, تو اس لیے جو ہے اس میں پیاس بہت شدید لگتی ہے, ڈی ہائیڈریشن ہو جاتا ہے باڈی میں. ٹھیک ہے, تو مثلا کثرت عطش, بے چینی اس کے اندر ہوگی, شدید قسم کا سر درد ہوگا, ہذیان ہوگا, بے خوابی ہوگی یعنی کہ نیند نہیں آئے گی اس کو, انسومنیا جس کو کہتے ہیں. ذائقہ تلخ ہوتا ہے. ذائقہ کیسا ہوگا؟ تلخ ہوگا, کیونکہ صفرا کا مزاج صفرا کا جو ٹیسٹ ہے وہ تلخ ہے. تو حلق کے اندر جو کہتے ہیں بخار میں کہ حلق کڑوا ہو رہا ہے, وہ صفرا کی وجہ سے کڑوا محسوس ہوتا ہے, تو اسے بولتے ہیں ذائقہ تلخ ہوگا پیشنٹ کا. ٹھیک ہے, اور بے خوابی یعنی اس کو نیند نہیں آئے گی. تو یہ سارے جو ہے صفرا کی جو ہے علامات ہوں گی. اس کے بعد اس کے علاوہ کیا ہوگا؟ قارورہ کا زردی مائل ہونا. قارورہ یعنی اس کا جو یورین ہوگا تو وہ زردی مائل آئے گا, اور متلی و صفراوی قے ہوں گی, اس کو متلی ہوگی اور اس کو وومیٹنگ ہوں گی صفراوی والی. ٹھیک ہے, یعنی کہ جب وہ الٹیاں کرے گا تو اس میں بھی جو ہے اس کو صفرا یا تو گرین کلر کا یا یلو کلر کا محسوس ہوگا. اس کے بعد علاج دیکھتے ہیں. تو علاج کے اندر سب سے پہلے ہے بخار کا سبب جو عموماً عفونت ہوتا ہے, اس کو دور کرنے کی غرض سے دافع عفونت ادویہ اس کو استعمال کرائیں گے. جیسے کہ میں نے پچھلے لیکچر میں بھی بتایا تھا کہ دافع عفونت ادویہ کیا ہیں. مثلا افسنتین, گلو, نیم, چرائتا, ان کو صبح و شام استعمال کرائیں گے. تو افسنتین اور گلو کی جو بیل ہوتی ہے, گلو اس میں سے نکالا جاتا ہے, وہ بھی دافع عفونت ہوتا ہے. نیم اس کے لیے بہت اچھا ہے, اور چرائتا مصفی خون بھی ہے, خون کو بھی صاف کرتا ہے اور ساتھ میں جو ہے عفونت کو کم کرتا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ نسخہ آپ یاد رکھیں دافع عفونت کا. ٹھیک ہے, ہر جگہ ایک ہی نسخہ چلے گا عفونت کے لیے, چاہے کوئی سی بھی ڈیزیز ہو. اس کے حمیات کے علاوہ بھی کوئی سی بھی ڈیزیز ہو تو عفونت کے لیے ایک ہی نسخہ یاد رکھیں. افسنتین, گلو, نیم, چرائتا صبح و شام جوشاندہ بنا کر استعمال کریں. اس کے بعد ہے تنقیہ صفرا. تنقیہ صفرا کا تنقیہ کیسے کریں گے؟ یعنی جسم سے صفرا کو نکالنا تو کیا کریں گے؟ تو آلو بخارا اس کے لیے بہت اچھا ہے. قاطع صفرا ہے آلو بخارا, یعنی صفرا کو کاٹ دیتا ہے, تو آلو بخارا استعمال کریں گے. زلال تمر ہندی, جیسے کہ میں نے بتایا زلال تمر ہندی کیا ہے؟ املی کا پانی ہے جو حدت کو, گرمی کو بجھا دیتا ہے, تو بخار میں جو ہے بہت فائدہ مند ہوتا ہے. شیرہ زرشک استعمال کرائیں گے. تو آلو بخارا, زلال تمر ہندی, شیرہ زرشک, یہ سب چیزیں استعمال کرائیں گے تنقیہ صفرا کے لیے. اس کے بعد درد سر کے لیے کیا کریں گے؟ سندل سفید اور تخم کاہو, ان دونوں کو ملا کر ہر ایک 3 گرام پانی میں پیس کر پیشانی پر لگائیں گے. دونوں لے لیں گے, سندل سفید, تخم کاہو, ہر ایک 3 گرام لے کر پانی میں پیسیں گے اور پیشانی پر لگائیں گے. اس کے علاوہ ایک چیز اور مجھے یاد آ رہی ہے, قرص مثلث. بچے اس میں بہت کنفیوز رہتے ہیں. قرص مثلث کی ڈوز کیا ہے اکثر پوچھا جاتا ہے وائوا میں, وہ خیر مرکبات کا کوشچن ہے لیکن ایکسٹرا نالج کے طور پہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. قرص مثلث کی ڈوز پوچھی جاتی ہے, تو کوئی بتاتا ہے 1 ٹیبلٹ صبح و شام پانی کے ساتھ استعمال کریں, دودھ کے ساتھ استعمال کریں, لیکن ایسا نہیں ہے. قرص مثلث جو ہے وہ ایک ایسی ٹیبلٹ ہے جو کھائی نہیں جاتی ہے بلکہ لگائی جاتی ہے. اس کو جو ہے پانی میں یا سندل سفید میں یا کسی دوسری چیز میں گھس کر جو ہے پیشانی پر لگایا جاتا ہے درد سر کے لیے. مثلث نام اس لیے رکھا گیا کیونکہ مثلث بنا ثلاثہ سے, جس کے معنی ہوتے ہیں 3 کے, تو اس کے اندر 3 چیزیں خاص طور سے شامل ہیں. افیون ہے, اجوائن خراسانی ہے, اور 1-2 چیزیں اور ہیں مجھے ابھی نام یاد نہیں آ رہا ہے. تو قرص مثلث جو ہے پیشانی پر لگانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے درد سر کے لیے, جب سر میں درد ہو تب. تو درد سر کے لیے آپ سندل سفید اور تخم کاہو بھی لے سکتے ہیں, 3 گرام پانی میں پیس کر لگائیں, یا پھر قرص مثلث بھی لے سکتے ہیں, اس کو بھی سر پہ لگایا جاتا ہے, پیشانی پہ لگایا جاتا ہے جب درد سر ہو تب. ٹھیک ہے, اس کے بعد شکنجبین لیمونی 10 گرام صبح و شام, گلقند 50 گرام صبح و شام, شربت خاکسی 30 ml صبح و شام. تو شکنجبین لیمونی کیا کرے گا؟ شکنجبین لیمونی جو ہے وہی قاطع صفرا ہے ایک تو, ٹھیک ہے, اور جو گرمی حدت ہے اس کو بجھائے گا. تو 10 گرام صبح شام لیں گے. گلقند 50 گرام صبح شام لیں گے. گلقند کیا کرتا ہے؟ پیٹ کو صفائی کرتا ہے, پیٹ کو ٹھیک کرتا ہے. تو بخار میں جو ہے پیٹ اچھا رہنا ضروری ہے, تو گلقند وغیرہ دیں گے اس کو, ٹھیک ہے, اور جس کی وجہ سے جو ہے اجابت اس کو اچھی آئے گی, تو اس کی وجہ سے جو ہے
गुलकंद अच्छा काम करेगा। दूसरी बात, शरबत खाकसी दाफ़े हुम्मा होता है, बुखार को कम कर देता है, एंटीपायरेटिक इसके अंदर प्रॉपर्टीज़ होती हैं। तो 30 ml सुबह व शाम, शरबत खाकसी 30 ml सुबह व शाम इस्तेमाल कराएंगे। ठीक है, तो ये इसका जो है नुस्खा हो गया। तो बस ये इतना ही है आज के लिए, बाकी हम जो है नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे और हुम्मा सुदाविया के बारे में। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अच्छे टॉपिक के साथ।